नमस्कार, आदाब। नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में जमहूरियत के चौथे स्तून मीडिया की आजादी सलब करने के लिए इख्तियार किए जा रहे तानाशाही हरबे और अक़लियती ईसाई फिरके की लड़कियों की जबरन मजहब तब्दीली के बढ़ते वाकयात पर खुसूसी रिपोर्ट दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान की सियासी और समाजी सूरत हाल से जुड़ी अहम खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। 2 सीनियर सहाफियों की अगवाकारी से फिर दुनिया में शर्मसार हुआ पाकिस्तान। पाकिस्तान में ईसाइयों की बच्चियों को अगवा करके जबरन बना रहे मुसलमान। और पाकिस्तान में अक़लियतों पर बढ़ते जुल्म जबर को लेकर ईसाई रहनुमा परेशान। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर का और जायजा लेते हैं पाकिस्तान में मीडिया की आजादी सलब करने के लिए इख्तियार किए जा रहे तानाशाही हरबों को लेकर मचे हाहाकार का। यूं तो पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के कठपुतली वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत शुरू से ही जमहूरियत के चौथे स्तून मीडिया की आजादी को पाबंदियों की जंजीरों में जकड़ती आई है। इस तानाशाही पॉलिसी के तहत पाकिस्तान में कई मीडिया चैनलों और अखबारात से जुड़े सहाफियों को नौकरियों से बरतरफ करवाया गया। लेकिन मौजूदा दौर में सोशल मीडिया के जरिए रोजी रोटी कमा रहे पाकिस्तानी सहाफियों तक को चुन चुन कर रियासती जुल्म ज्यादतियों का निशाना बनाया जा रहा है। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के काले करतूतों के हकायक मंजर आम पर लाने वाले सहाफियों को चुन चुन कर जुल्म ज्यादतियों का निशाना बनाया जा रहा है। इस जमीनी सच्चाई की ताज़ा मिसाल पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर में मंजर आम पर आई। आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के कठपुतली वजीर आजम इमरान खान की पार्टी PTI की सूबाई हुकूमत वाले पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर में 2 सीनियर सहाफियों को खुफिया एजेंसियों के एहलकारों ने अगवा कर लिया। पाकिस्तान के मारूफ सहाफी हामिद मीर के भाई आमिर मीर और सैयद इमरान शफकत नामी सहाफियों की जबरन अगवाकारी को लेकर हर तरफ हंगामा मचा। लिहाजा पाकिस्तान की हुकूमती एजेंसी FIA ने हस्बे दस्तूर दोनों सहाफियों पर कौमी मफाद के मनाफी काम करने के संगीन इल्जामात लगाते हुए इन्हें अपनी तहवील में लेने की बात तस्लीम की। बाद में कोर्ट से निजी मुचलके पर शख्सी जमानत पर रिहा हुए आमिर मीर ने इस वाक़े की पूरी जानकारी दी। FIA की हिरासत से मेरी रिहाई हो चुकी है और मैं वापस आ गया हूँ। आज सुबह जब मैं घर से ऑफिस के लिए निकला तो घर से निकलते ही FIA का एक वीगो डाला और 2 गाड़ियाँ और थी। उन्होंने मेरी गाड़ी को आगे पीछे से ब्लॉक करके मुझे ज़बरदस्ती गाड़ी से निकाला। मैंने उनसे पूछा कि आप कौन लोग हैं। उन्होंने कहा जी हम FIA से हैं और आपकी गिरफ्तारी के ऑर्डर्स हैं। मैंने उनसे वारंट्स के बारे में पूछा। उन्होंने कहा जी वारंट्स आपको दफ्तर चल के देंगे। उसके बाद वो मुझे डाले में डाल के ले गए। सीनियर सहाफी हामिद मीर के भाई और मौजूदा दौर में सोशल मीडिया पर मकबूल गुगली TV के नाम से अपने खुद के चैनल के CEO हैं आमिर मीर। इसी तरह सैयद इमरान शफकत टेलिंग विद इमरान शफकत के नाम से YouTube चैनल चलाते हैं। लिहाजा पाकिस्तानी अवाम को हकाइक पर मबनी गैर जानिबदाराना रिपोर्टिंग करने में कभी कभी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली इमरान खान हुकूमत की तानाशाही पर तनकीद होना लाजमी था। यही वजह रही कि कठपुतली वजीर आजम इमरान खान की सरकारी एजेंसी FIA यानी फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की जानिब से दोनों जजों पर पाकिस्तानी फौज, आला अदलिया के जजों और खवातीन से मुतालिक तौहीन आमेज रिपोर्टिंग करने के संगीन इल्जामात लगाए गए और दोनों सहाफियों के साथ दहशत गर्दों से बदतर सुलूक किया गया। उन्होंने पकड़ लिया। एक बंदा वर्दी में था,
پھر وہ لے کے یوں گئے جس طرح میں داؤد ابراہیم ہوں، اس طرح لے کے گئے، اور پھر سائرن بجاتے، گاڑیاں آگے پیچھے. تو وہ بڑی تکلیف دہ بات تھی کہ جس طرح مجھے میرے محلے سے، جہاں پہ میں نے زندگی کے کوئی 45 یا 48 سال گزارے ہیں، میری پیدائش بھی اسی علاقے کی ہے، مجھے وہاں پہ انہوں نے آپ سمجھے کہ بوڑھا ہوتے دیکھا ہے اس علاقے نے، اس گلیوں نے، اس بازاروں نے. تو میں وہاں پر میرے والد صاحب کا ایک جو جتنی نیک نامی تھی، پتہ نہیں یہ کی کردا ہے، سویرے نکلدا ہے راتی آندا ہے، تو وہ محلے میں اس طرح کی پھر باتیں ہوتی ہیں. پاکستان میں عمران خان کی حکومت میں صحافیوں کے ساتھ اسی طرح کے ظالمانہ اور ناروا سلوک کے واقعات روز کا معمول بن چکے ہیں. یہ سچائی حکومتی ناکامیوں پر تنقید کرنے والے پاکستانی صحافیوں کو خوف و ہراساں کرنے کے لیے اس سے پہلے FIA یعنی دیگر ریاستی ایجنسیوں کی جانب سے اغوا کیے جانے کے تاناشاہی حربوں سے سامنے آ چکی ہے. پچھلے 1 برس کے دوران پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں پیش آئے واقعات پر ہی نظر ڈالیں تو سینئر صحافی مطیع اللہ جان، علی عمران سید کو جبراً اغوا کیا گیا، ابصار عالم اور اسد علی طور جیسے صحافیوں پر جان لیوا حملے کیے گئے. پاکستان میں ریاستی ظلم و جبر کی انتہا کے باوجود صحافی برادری جمہوریت کے چوتھے ستون میڈیا کی آزادی کے لیے جد و جہد کر رہی ہے. اس سے پہلے ماضی میں بھی یہ ہوتا رہا ہے کہ حکمران جو ہیں وہ اپنے اوپر تنقید برداشت نہیں کرتے، لیکن موجودہ حکومت میں ہم نے دیکھا ہے کہ تھوڑا زیادہ یہ جو ہے وہ بہت سینسٹیو جو ہے وہ گورنمنٹ ہے، اور یہ زیادہ جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ ریئیکٹ کرتی ہے. حالانکہ اگر دیکھیں پاکستان ایک ڈیموکریٹک ملک ہے، یہاں جمہوریت ہے اور عوام کے منتخب نمائندے جو ہیں وہ حکمران ہیں، تو پھر جب آپ عوام کے ووٹ سے منتخب ہو کر آتے ہیں تو پھر آپ سے سوال بھی کیا جاتا ہے، آپ سے جواب بھی مانگے جاتے ہیں، آپ کے اوپر تنقید بھی ہوگی، آپ کا کوئی بھی ایکٹ جو ہے اس کے اوپر کوشچن کیا جا سکتا ہے. یہ آئین پاکستان اس کی آزادی دیتا ہے، ہر شہری کو اس کا تحفظ دیتا ہے کہ وہ آزادی اظہار کی آزادی ہے، وہ کوشچن کر سکتا ہے اور اپنے منتخب نمائندوں سے پوچھنا بھی چاہیے. تو میرے خیال میں تو حکومت بجائے اس کے کہ اس تنقید کو مثبت انداز میں لے اور اس کو جو ہے وہ اپنی اصلاح کے لیے جو ہے وہ استعمال کرے اور خود جو ہے وہ ریکٹیفائی کرے چیزوں کو، تاکہ چیزیں جو ہیں وہ درست سمت میں آگے بڑھ سکیں. پاکستان میں میڈیا اور صحافتی تنظیموں کی آزادی سلب کرنے کی تاناشاہی حکمت عملی کا آغاز بدنام جہاں فوجی تاناشاہ جنرل ضیاء الحق کے دور میں ہوا، لیکن رفتہ رفتہ یہ تاناشاہی حکمت عملی حکومتی دستور اور ریاستی پالیسی میں تبدیل ہوتی گئی. یہی وجہ ہے کہ موجودہ دور میں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کے کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کی تاناشاہی حکومت میں ایک طرف اپوزیشن کی سیاسی جماعتوں کے لیڈروں کی آواز کو دبانے کے لیے انہیں جھوٹے معاملوں میں پھنسا کر جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے، تو دوسری جانب اپنے قلم کے ذریعے حکومتی تاناشاہی پر تنقید کرنے والے پاکستانی ٹی وی چینلز اور اخبارات کے صحافیوں کو نوکریوں سے برطرف کروا کر انہیں زباں بندی پر مجبور کیا جا رہا ہے. اب بات پاکستان میں لاقانونیت اور فرقہ واریت کے عالم میں اقلیتی فرقوں کے خلاف ظلم و زیادتی کے بڑھتے واقعات کی. پاکستان میں اعتدال پسندی اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو بڑھاوا دینے کے دعوے کرتے نہیں تھکتے وزیر اعظم عمران خان، لیکن سچائی یہ ہے کہ عمران خان کے دور حکومت میں اقلیتی ہندو اور عیسائی فرقوں کی بچیوں کی اغواکاری اور جنسی زیادتی کے واقعات بے حد بڑھ گئے ہیں. ان واقعات کا واحد مقصد ہے اقلیتی فرقوں کی نابالغ بچیوں کو جبراً مذہب تبدیلی پر مجبور کرنا. اپنی بے بسی اور لاچاری پر آنسو بہا رہی یہ عیسائی خاتون 13.5 برس کی بچی نایاب گل کی ماں ہے، جس کی معصوم بیٹی کو پاکستان میں فرقہ واریت کی بھیٹ چڑھا کر جبراً مسلمان بنا دیا گیا. اس انسانیت سوز واقعے کو پاکستان کے پنجاب صوبے کے گجرانوالا شہر میں انجام دیا گیا.
सितम ज़रीफी ये रही कि दर्जी का काम करने वाले नायाब के वालिद शाहिद गिल की कस्मापुरसी का फायदा उठाकर पहले से ही 4 बच्चियों के बाप उनके मुसलमान दोस्त ने ही उनकी बेटी नायाब को जबरन निकाह के जरिए मुसलमान बनने पर मजबूर किया। एक दिन मुझे कहने लगा कि आप ऐसा करें कि यार मेरे पास वर्कर कम है, लड़कियां कम है, तो अपनी बेटी को मेरे साथ भेज दिया करो। मैंने कहा नहीं यार मुझे अच्छा नहीं लगता। फिर कहने लगा नहीं यार जैसे मेरी घर में 4 बेटियां हैं उसी तरह ये भी मेरी बेटी है। मैंने फिर भी इनकार किया। फिर घरवाली के पास आया, उनसे बात की। उसने कहा कि ये कुरान की कसम खा के कहता हूँ कि जैसे मेरी 4 बेटियां हैं इसी तरह ये भी मेरी 5वीं बेटी है। तो फिर मेरे पास दूसरे दिन फिर बात हुई दुकान पे बैठ के। मैंने फिर उसे कहा यार अच्छा आप कुरान की कसम खा रहे हो, उसके आगे तो कोई चीज़ ही नहीं है इसके अलावा। फिर बाद में अदालत में बात आया, जब वहाँ निकलते हुए इसने कहा कि लो मैं आपके सामने लेके जा रहा हूँ, अगर आप इमरान खान के पास भी जाना चाहते हैं तो जाओ, वो भी मुझे लेके दिखाए। मैंने कहा बेटा इतनी लंबी जो बातें हैं ना वो नहीं करते इंसान। खुदा की जो लाठी है वो बेआवाज होती है, और आपने कुरान की कस्में खाई हुई हैं, उसके पकड़ में जब तू आ गया तो तेरा बचना नामुमकिन हो जाए। पाकिस्तान में बरसर इक़्तिदार आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के कठपुतली वजीर आजम इमरान खान अक़लियती फ़िरक़ों की नाबालिग लड़कियों की अगवा बराए इस्मत दरी के जरिए जबरन मजहब तब्दीली के वाक़यात की मजम्मत का दिखावा करने में तो पेश पेश रहते हैं। ताहम जमीनी सच्चाई ये है कि पाकिस्तान में ऐसे घिनौने वाक़यात कम होने की बजाय लगातार बढ़ रहे हैं। ऐसा ही एक वाक़या कराची में हाउस कीपिंग पेशे से वाबस्ता एक ईसाई खातून ताहिरा के साथ पेश आया, जिसकी 13 साला बच्ची महक को 43 साल के मोहम्मद शाहिद ने पहले अगवा बराए जबरन निकाह के जरिए मुसलमान बनाया और बाद में ताहिरा को डराने धमकाने के लिए उस पर गोलियों की बौछार कर दी। संडे वाले दिन अच्छा, तो ड्यूटी पे नाइट ड्यूटी का, तो मंडे को मैं वापस घर जा रही थी, तो ये मुजरम शाहिद रास्ते में खड़ा हुआ था जी। इसने गोलियों की इसी बना पर के ये केस से पीछे हट गए, मुझ पे छूट कर दिया, जिसकी वजह से मुझे पहली गोली लगी तो मैं गिर पड़ी, जिसकी वजह से मेरे वो खामद मेरे साथ थे वो आगे बढ़े हैं, तो इसने उसको भी उसकी तरफ भी फायरिंग की, तो ये वो डाक की वजह से भागते हुए लोगों को वो शोर किया, तो लेकिन ये मुझे गिरी हुई को शूट करता रहा गोलियों से। कितनी गोलियां मारी बची आपको? ये 5 गोलियां मारी हैं मेरी, एक टांग में 3 गोलियां हैं, एक में 2 हैं। नए पाकिस्तान में मैं मुखातिब इमरान खान साहब, नए पाकिस्तान में जबरी तब्दीली मजहब होता था पहले, आज तक हमारी लड़कियों को जबरन इस्लाम कबूल करवाया जाता रहा। फिर उसके बाद ये है कि जब हम पर्चे करवाते हैं तो हमें पैरवाई से रोकने के लिए धमकियाँ दी जाती हैं, और जब हम फिर भी बात नहीं आते तो फिर सरे बाजार चौकों में खड़े होकर हमें गोलियां मारी जाती हैं, गोलियां बरसाई जाती हैं। इससे पहले पाकिस्तान के सिंध सूबे की राजधानी कराची में ही 13 साल की ईसाई लड़की आरजू राजा को 43 साल के अली अजहर ने असलहे के जोर पर अगवा बराए निकाह के जरिए मुसलमान बनाया, और आरजू की गरीब माँ और इंसानी हुकूक कारकुन हुक्मरां तबके से अपनी नाबालिग बेटी की बाजियाबी और इंसाफ के लिए गुहार लगाते रहे, लेकिन मुतासरा ईसाई खानदान की इंसाफ की गुहार किसी ने नहीं सुनी। मैं मुल्क छोड़ दूंगी, या शायद मैं बांग्लादेश जाके मैं बांग्लादेश में रहने लग जाऊंगी। मैं किसी और मुल्क में जहाँ बेटियों का तहफ़्फ़ुज़ हो, जहाँ अदारे हमसे झूठ ना बोले, जहाँ पुलिस हमसे झूठ ना बोले, जहाँ कोर्ट सच को देखकर फैसले करे, जहाँ हमारा मजाक न उड़ाया जाए। मैं कभी मायूस नहीं हुई, लेकिन आज मैं भी टूट गई हूँ। 18 इयर्स जो लिखा हुआ था वो डॉक्यूमेंट्स में आप ऑर्डर पढ़ लें, डॉक्यूमेंट्स में लिखा है, और जो नीचे कोर्ट में डॉक्यूमेंट्स लगाए गए उस पर आरजू की तस्वीर नहीं लगी, वो किसी और बच्ची की तस्वीर है। सारे जाली दस्तखत है,
جب ہمیں ہائی کورٹ میں پیش ہی نہیں ہونے دیا گیا، ماں کو نہیں پیش ہونے دیا گیا، باپ کو اگر وہ جج کے آگے جاتے تو بتاتے نا کہ یہ تصویریں اس کی نہیں ہیں، یہ سب کچھ اس سے زبردستی کروایا جا رہا ہے۔ خود کو اسلامی جمہوریہ کہلوانے والے پاکستان میں 13 سال کی عیسائی لڑکی آرزو راجہ کو آرزو فاطمہ بنا دیا گیا اور فرضی نکاح نامے میں آرزو کی عمر 18 سال بتا کر مرضی سے اسلام قبول کرنے کے دعوے کیے گئے۔ یہی نہیں، عدالت کے جج تک نے نابالغ عیسائی لڑکی آرزو کے ساتھ فرضی نکاح نامے کو جائز ٹھہراتے ہوئے اغوا کار علی اظہر کے حق میں فیصلہ سنا دیا۔ 13 اکتوبر کو گھر کے باہر سے اغوا ہوئی آرزو راجہ عمر 13 سال۔ 2 دن بعد پولیس نے گھر والوں کو بتایا کہ اس نے شادی کر لی ہے اور مسلمان ہو گئی ہے۔ اس کی شادی 44 سالہ علی اکبر سے زبردستی کی گئی۔ 27 اکتوبر کو آرزو کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے کہا کہ یہ اتنی بڑی ہو گئی ہے کہ یہ اپنی مرضی سے شادی کر سکتی ہے اور اس نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ اب اس کا نام آرزو فاطمہ رکھا گیا ہے۔ والدین کو دھمکیاں مل رہی ہیں اور ان کی نوکریاں بھی جا چکی ہے۔ یہ واقعہ اغوا اور زناکاری کا واقعہ ہے جو کہ بہت ہی افسوسناک ہے کہ آج پاکستان میں منورٹیز کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ پاکستان میں فرقہ پرستی اور دہشت گردی کی پشت پناہی کے ریاستی دستور کے پیش نظر تمام اقلیتی فرقوں پر ظلم زیادتی کے واقعات بڑھ رہے ہیں، لیکن پاکستان میں امریکہ اور بھارت کے خلاف منافرتی سوچ کی وجہ سے اقلیتی عیسائیوں اور ہندوؤں کی لڑکیوں کو جبرن مذہب تبدیلی کا خاص طور پر نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ عدد شمار کے مطابق پاکستان میں عموماً ہر سال 700 سے زیادہ عیسائی لڑکیاں اور خواتین اغوا ہوتی ہیں اور انہیں جنسی زیادتی کا شکار بنا کر جبرن مذہب تبدیل کرنے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ تاہم پاکستان میں متاثرہ خاندانوں کی FIR تک درج نہیں کی جاتی اور نہ ہی انہیں انصاف مل پاتا ہے۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے پاکستان میں اقلیتوں پر بڑھتے مظالم پر مچے ہاہاکار پر رپورٹ۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے سربراہان نے اپنے کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کو لے کر خیبر پختونخوا صوبے کی راجدھانی پشاور کا ہنگامی دورہ کیا۔ اس دورے کے دوران پاکستانی فوج کے پشاور میں واقع کور ہیڈ کوارٹر کی جانب سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور ISI کے چیف لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید ایس کے ہمراہ وزیر اعظم عمران خان کو افغانستان کے سرحدی علاقوں میں موجودہ صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ پاکستانی فوج نے افغانستان میں طالبان دہشت گردوں کے جارحانہ حملوں کے بعد چمن بارڈر یعنی باب دوستی پر آمد و رفت پوری طرح بند کر دی ہے۔ برطانوی حکومت نے پاکستان کے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے ویزا میں مزید توسیع کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ پاکستان میں منی لانڈرنگ کے کئی مقدمات کا سامنا کر رہے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو لاہور ہائی کورٹ کی اجازت پر علاج کرانے لندن بھیجا گیا تھا، لہذا نواز شریف گزشتہ کئی مہینوں سے لندن میں مقیم اپنے عالیشان مکان ایون فیلڈ میں رہ رہے ہیں۔ پاکستان میں برسر اقتدار عمران خان کی حکومت نواز شریف کے ویزا میں توسیع انکار کو اپنی سفارتی کامیابی بتا رہی ہے، لیکن نواز شریف کی پارٹی PML کا موقف ہے کہ ویزا میں توسیع کے لیے برطانوی کورٹ سے رجوع کیا جا رہا ہے۔ پاکستان میں بڑھتی بے روزگاری اور مہنگائی کی وجہ سے راہزنی، لوٹ مار اور ڈکیتی جیسے جرائم کی وارداتوں کا تو لوگ روزانہ سامنا کر رہے ہیں، لیکن اوورسیز پاکستانیوں سے سرمایہ کاری کی گزارشیں کرنے والے وزیر اعظم عمران خان اور سول ایویشن اتھارٹی کو اس وقت شدید شرمندگی سے دوچار ہونا پڑا جب کمرشل کیپٹل کراچی کے ایئرپورٹ پر پہنچے طیارے کے اندر پاکستانی نژاد ایک کینیڈین مسافر کا پرس چوری کر لیا گیا۔
लिहाजा काफी देर तक तैयारे का गेट न खोले जाने पर मुसाफिर शदीद हंगामा करते रहे। पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर में सूबाई वजीर असद खोकर के बेटे की रिसेप्शन पार्टी के दौरान अचानक फायरिंग होने से खौफ और दहशत का माहौल पैदा हो गया। तशवीशनाक बात ये रही कि सूबाई वजीर के बेटे के वलीमे में पंजाब के वजीर आला सरदार उस्मान बुज़दार भी मेहमान खुसूसी के तौर पर आए हुए थे और उनकी वापसी के बाद फायरिंग की गई। लिहाजा वजीर आला के हिफाजती एहलकारों ने हमलावर को पकड़ लिया। ताहम इस हमले में सूबाई वजीर असद खोकर के भाई मुबशिर खोकर की मौत हो गई। वजीर आला उस्मान बुज़दार ने इस वाक़े की पूरी रिपोर्ट तलब करते हुए हिफाजती इंतजामात में गफलत बरतने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के अहकामात दिए। आलमी वबा कोविड-19 की रोकथाम के मद्देनजर बरतानिया की जानिब से पाकिस्तान को अभी तक रेड लिस्ट में ही रखा गया है, जबकि बरतानिया ने भारत को अपनी रेड लिस्ट से बाहर निकालकर हरी झंडी दिखा दी है। बरतानवी रेड लिस्ट में शामिल पाकिस्तानी मुसाफिरों को एहतियात के तौर पर लंदन के होटलों में खुद को 2 हफ्ते के लिए क्वारंटीन रखना पड़ता है। इस दौरान हर पाकिस्तानी मुसाफिर को 2300 पाउंड फाजिल खर्च करने पड़ते हैं। इसी तरह पाकिस्तानी मुसाफिरों के तैयारे को सऊदी अरब पहुंचने पर कोविड टेस्ट के लिए एयरपोर्ट पर ही रोक लिया गया था। अब बात पाकिस्तान में फिरका वाराना मुनाफरत के जुनून में अक़लियती ईसाई और हिंदू बिरादरी के खिलाफ बढ़ते मजालिम की आलमी सतह पर हो रही शदीद मजम्मत की। इसकी एक बड़ी वजह पाकिस्तान में इंतहा पसंदों और दहशतगर्दों की पुश्तपनाही की रियासती पॉलिसी मानी जा रही है, क्योंकि इसी पॉलिसी के चलते बैनुल अक़वामी बिरादरी पाकिस्तान को अलग थलग कर चुकी है। यही वजह है कि पाकिस्तान में अमेरिका और भारत के माबैन बढ़ती नजदीकियों की बौखलाहट में ईसाइयों और हिंदुओं को खास तौर पर निशाना बनाया जा रहा है। पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत बनने से हौसलामंद फिरका परस्तों ने अक़लियती फिरकों के खिलाफ जुल्म और ज्यादतियों का सिलसिला मजीद तेज कर दिया है। यही वजह है कि पाकिस्तान में फिरका परस्ती के जुनून में अक़लियतों खुसूसन ईसाइयों पर बढ़ते इम्तियाजी सलूक को लेकर बैनुल-अक़वामी सतह पर एहतजाज होते आए हैं। राहत की बात यह है कि पाकिस्तान से बैरूनी मुल्कों में हिजरत कर चुके अक़लियती फिरकों के सियासी और समाजी रहनुमा भी इंसानी हुकूक की पामाली के संगीन मसले को दुनिया भर में उठा रहे हैं। क्रिश्चियन जो है वहाँ पर सिर्फ क्रिश्चियन नहीं बल्कि मिनॉरिटीज़ जो हैं जितनी भी हैं वहाँ पर वो डिस्क्रिमिनेट हो रही हैं और परसिक्यूट हो रही हैं और वो छोड़ कर जा रहे हैं। पाकिस्तान को सेफ़ नहीं है वहाँ पर और जिसकी वजह से हमने यहाँ पर आए हैं यूनाइटेड नेशन में और हमने ये रिक्वेस्ट करते हैं हमेशा की तरह कि वहाँ पर जो है सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए पाकिस्तान गवर्नमेंट की तरफ से, जो अभी तक नहीं हुई। जो होना चाहिए वो अभी तक नहीं हुआ। सेफ नहीं है वहाँ पर मिनॉरिटीज़ और एक अपने फेथ के अंदर रहने के लिए एक बड़ी कॉस्ट पे करनी पड़ रही है उन्हें, और न सिर्फ कॉस्ट पैसों की नहीं बल्कि अपनी जानों की पे करनी पड़ रही है और डर डर के वहाँ रहना पड़ रहा है और वहाँ पर कोई भी जो है हमारे लिए फ्रीडम नहीं है जैसा होना चाहिए। और जॉब्स हमें जो हैं वो स्वीपर्स की दी जाती हैं और उस पर लिखा जाता है कि सिर्फ जो ये नॉन मुस्लिम्स के लिए हैं। हमेशा मैंने कहा है कि ब्लास्फेमी जो है वो मिसयूज़ अपने बेनिफिट्स पर्सनल के लिए यूज़ किया जाता है और मैंने इसका पहले भी ये कहा है कि इसके लिए ज़रूरी है कि अगर मैं आप पर ये ब्लास्फेमी चार्ज करूं, पुलिस रिपोर्ट करूं, तो मुझे और आपको दोनों को पकड़कर अंदर बंद कर दिया जाए और जब तक इसका कोई डिसीजन ना ले लिया जाए, जब तक ये प्रूफ ना हो जाए कि आपने वाकई ही ये ब्लास्फेमी किया है, तब तक मुझे भी ना रिलीज़ किया जाए।
ہوتا یہ ہے کہ اگر مجھے کوئی چیز آپ کی پسند نہیں آ رہی یا آپ کی کوئی ایسی بات ہے جو مجھے ناگوار گزر رہی ہے یا آپ کا گھر مجھے پسند آ گیا یا وہاں منورٹیز کی کوئی جو خواتین ہیں ان کے ساتھ میرج کرنے کے لیے بھی مس یوز کیا جا رہا ہے بلاسفیمی لا کا. تو اگر میرے پاس کوئی وٹنس نہ بھی ہو میں اکیلا جا کر آپ کے خلاف یہ ایف آئی آر کروا سکتا ہوں اور اس کے لیے آپ کو پکڑ لیں گے اور مجھے چھوڑ دیں گے. میں آزادی سے باہر گھومتا رہوں گا لیکن آپ اندر جو ہے وہ اپنی کاسٹ جو ہے وہ اپنی زندگی کی جو ہے وہ بالکل ویسٹ کر دیں گے. آسیہ بی بی کو لے لیں اب وہاں ابھی تک وہ اندر ہے لیکن جس نے یہ چارج اس پہ لگایا ہے بلاسفیمی چارج وہ کہاں ہے, وہ ساتھ کیوں نہیں ہے؟ اس کو بھی ساتھ ہونا چاہیے. ایسے ایشو جو ہیں وہ میڈیا میں آتے نہیں ہیں. کئی ایسے ایشوز ہیں جو وہیں پہ دبا دیے جاتے ہیں. تو وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ میڈیا کو پتہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے ان کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے, گورنمنٹ کی طرف سے ہو سکتی ہے. یا دیکھیں ان چیزوں کو یہ صاف ہیں, یہ اس میں کوئی بات ایسی ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ جس کو ہم جو ہے وہ نہ کریں یا نہیں کر سکتے. یہ بالکل کلیئر ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ اپنا رول جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے اس کو کرنے کی ضرورت ہے اور اس کو اپنی رسپانسبلٹی سمجھ کے کرے. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ یہی اختتام پذیر ہوتا ہے. پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں ڈی ڈی کشر, احساس کشمیر کا.